अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम रसूल अल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान बहुत रहम करने वाला है। बेशक हमने इस कुरान को लैलतुल कद्र में नाज़िल किया और आपको क्या मालूम कि लैलतुल कद्र क्या है। लैलतुल कद्र 1000 महीने से बेहतर है। इस रात में फरिश्ते और रूह जिब्राईल अपने रब के हुक्म से हर काम के लिए नाजिल होते हैं। वो रात तुलुए फजर तक सलामती ही सलामती है। आयत नंबर 1, 5 और 7। नंबर 1, ये लैलतुल कद्र रमजानुल मुबारक के आखिरी अशरे की ताक रातों में से कोई एक रात होती है। जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लैलतुल कद्र को रमजान के आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करो। सही अल बुखारी फज़लु लैलतुल कद्र बाब 3 हदीस नंबर 2017। नंबर 2, मुशरिकीन में कई खुदाओं को मानने वाले कुफार, बुत परस्त और अल्लाह की तौहीद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का इनकार करने वाले सब शामिल हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान बहुत रहम करने वाला है। अहले किताब के बाद काफर और मुशरिकीन कुफ्र से रुकने वाले ना थे, यहाँ तक कि इनके पास वाज़ा दलील आ जाए। अल्लाह की तरफ से एक रसूल जो पाकीज़ा सहीफे पढ़े, जिनमें दुरुस्त और मुतदल अहकाम हैं, और जिन लोगों को किताब दी गई थी इनमें तफरका इनके पास वाज़ा दलील आ जाने के बाद पड़ा। हालांकि उन्हें यही हुक्म दिया गया था कि वो बंदगी को अल्लाह के लिए खालिस करके यकसू होकर इसकी इबादत करें और वह नमाज को कायम करें और ज़कात दें, और यही सीधी मिल्लत का दीन है। बेशक अहले किताब में से जिन लोगों ने कुफ्र किया और मुशरिकीन आतश जहन्नम में जलेंगे, वो इसमें हमेशा रहेंगे। वही लोग मखलूक में बदतरीन हैं। बेशक जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए, वही लोग मखलूक में बेहतरीन हैं। इनकी जज़ा इनके रब के यहाँ हमेशा रहने वाले बाग हैं, जिनके नीचे नहरें बहती हैं। वो इनमें हमेशा रहेंगे अब तक। अल्लाह इनसे राजी और वो अल्लाह से राजी। ये इसको मिलता है जो अपने रब से डर गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान बहुत रहम करने वाला है। जब जमीन पूरे जोर से हिलाई जाएगी और जमीन अपने बोझ बाहर निकाल देगी और इंसान कहेगा इसे क्या हुआ, इस दिन वो अपने खुद पर गुजरने वाले हालात बयान करेगी, क्योंकि आपका रब इसे यही हुक्म देगा। इस रोज लोग अलग अलग होकर लौटेंगे ताकि उन्हें इनके अमाल दिखाए जाएं। लिहाजा जिसने जर्रा भर भलाई की वो उसे देख लेगा, और जिसने जर्रा भर बुराई की वो भी उसे देख लेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान बहुत रहम करने वाला है। सरपट दौड़ते हामते घोड़ों की कसम, फिर सम मारकर चिंगारियां निकालने वालों की, फिर सुबह के वक्त हमला करने वालों की, फिर इस वक्त वो गिरदो गुबार उड़ाते हैं, फिर इस वक्त वो दुश्मन की जमात के दरमियान घुस जाते हैं। बेशक इंसान अपने रब का बड़ा नाशुक्रा है, और बेशक वो इस बात पर खुद भी गवाह है, और बेशक वो माल की मोहब्बत में बुरी तरह गिरफ्तार है। क्या फिर वो नहीं जानता जब निकाल बाहर किया जाएगा जो कुछ कब्रों में है, और जाहिर कर दिया जाएगा जो कुछ सीनों में है। बेशक इनका रब इस दिन इनके हाल से खूब आगाह होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान बहुत रहम करने वाला है। खड़खड़ा देने वाली, क्या है वो खड़खड़ा देने वाली, और आपको क्या मालूम कि वो खड़खड़ा देने वाली क्या है। जिस दिन लोग ऐसे हो जाएंगे जैसे बिखरे हुए परवाने,
اور پہاڑ دھنکی ہوئی رنگین اون جیسے ہو جائیں گے۔ پھر جس شخص کے پلڑے بھاری ہوں گے تو وہ اپنی پسند کی زندگی میں ہوگا، اور جس شخص کے پلڑے ہلکے ہوں گے تو اس کا ٹھکانہ ہاویہ گڑا ہوگا۔ اور آپ کو کیا معلوم کہ ہاویہ کیا ہے؟ وہ سخت دہکتی ہوئی آگ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان بہت رحم کرنے والا ہے۔ باہم بہتات کی حرص نے تمہیں غافل کر دیا یہاں تک کہ تم قبروں میں جا پہنچے۔ ہرگز نہیں، جلد ہی تم جان لوگے۔ پھر ہرگز نہیں، جلد ہی تم جان لوگے۔ ہرگز نہیں، اگر تم یقینی علم کے ساتھ جان لو تم ضرور دوزخ کو دیکھو گے، پھر تم اسے ضرور یقین کی آنکھ سے دیکھو گے۔ پھر اس دن تم سے نعمتوں کی بابت ضرور سوال کیا جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان بہت رحم کرنے والا ہے۔ زمانے کی قسم، بے شک انسان خسارے میں ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے اور ایک دوسرے کو حق کی تلقین کی اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان بہت رحم کرنے والا ہے۔ ہر تانا زن عیب جو کے لیے ہلاکت ہے۔ جس نے مال جمع کیا اور اسے گن گن کر رکھا، وہ سمجھتا ہے کہ بے شک اس کا مال اسے ہمیشہ زندہ رکھے گا۔ ہرگز نہیں، اسے ضرور حطمہ میں پھینکا جائے گا۔ اور آپ کو کیا معلوم کہ حطمہ کیا ہے؟ وہ اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے جو دلوں تک پہنچے گی۔ بے شک وہ آگ ان پر ہر طرف سے بند کر دی جائے گی لمبے لمبے ستونوں میں۔ سورہ تکاثر آیت نمبر 8۔ دنیا میں انسان کو جو نعمتیں میسر ہیں، آخرت میں ان کی بابت بعض پرس ہوگی۔ جیسے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ایک حدیث کے مطابق ایک دفعہ رات یا دن کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باہر نکلے تو حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو دیکھا۔ ان سے پوچھا اس پہل میں وہ کیوں باہر نکلے ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، بھوک کی وجہ سے اے اللہ کے رسول۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، میں بھی اسی وجہ سے باہر آیا ہوں جس وجہ سے تم باہر نکلے ہو۔ آپ نے فرمایا چلو، تو وہ آپ کے ساتھ چلے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں لے کر ایک انصاری کے گھر گئے جو باہر پانی لینے گیا ہوا تھا۔ کچھ ہی دیر میں وہ واپس آ گیا تو آپ اور آپ کے صحابہ رضی اللہ عنہ کو دیکھ کر وہ خوشی سے کہنے لگا، اللہ کا شکر ہے کہ آج کے دن کسی کے پاس ایسے عزت والے مہمان نہیں جیسے میرے پاس ہیں۔ پھر وہ کھجور کا ایک خوشہ لے آیا جس میں آدھ پکی سوکھی اور تازہ کھجوریں تھیں اور انہیں کھانے کو کہا۔ پھر اس نے چھڑی پکڑی تو آپ نے دودھ والی بکری ذبح کرنے سے منع فرمایا۔ چنانچہ اس نے ایک بکری ذبح کی تو سب نے اس کا گوشت اور کھجوریں کھائیں اور پانی پیا۔ جب سب سیر ہو گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے فرمایا، قسم ہے اس کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم سے قیامت کے دن اس نعمت کے بارے میں ضرور سوال ہوگا۔ تم بھوک کی حالت میں اپنے گھروں سے نکلے اور پھر گھر واپس نہیں لوٹے یہاں تک کہ تم کو یہ نعمت ملی۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 2038۔ ملاقات کریں حواشی شورا حضرات 12/49۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔